बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। झारखंड फील्ड वर्कर जो मैट्रिक लेवल का एग्ज़ाम हो रहा है, उसमें 3 मज़ामीन हम लोगों को पढ़ने हैं। तो सर सैयद अहमद ख़ां, मौलवी अब्दुल हक और अल्ताफ़ हुसैन हाली के मज़ामीन हैं। तो उन मज़ामीन को पढ़ने से पहले हम लोग ये जानेंगे कि मज़मून निगारी क्या है, उसके उसूल व आदाब क्या हैं, और अगली वीडियो में हम लोग जानेंगे कि मज़मून निगारी का आगाज़ व इर्तिक़ा किन किन दौर में हुआ है, कैसे हुआ है, और उसके अगली वीडियो में हम लोग इसके हवाले से मारूज़ी सवाल पर बहस करेंगे। तो इस वीडियो को भी गौर से देखिएगा ताकि हमें तमाम बातें समझ में आ जाएं। मज़मून निगारी उर्दू नस्र की एक ख़ास सिन्फ़ है। मतलब उर्दू अदब को हम लोग 2 हिस्सों में बांटते हैं। पहला हिस्सा शायरी कहलाता है और दूसरा हिस्सा नस्र कहलाता है। शायरी में हम किसी बात को गा कर बयान कर सकते हैं, मंजूम तरीक़े से बयान कर सकते हैं, और नस्र में किसी बात को फैलाकर बयान करते हैं। शायरी को प्रोज़ कहेंगे, पोइट्री कहेंगे, और नस्र को प्रोज़ कहेंगे। तो उर्दू अदब की 2 किस्में हैं, उर्दू नस्र और उर्दू शायरी। उर्दू नस्र की बात करेंगे तो उर्दू नस्र की भी 2 किस्में हैं। पहली किस्म है अफ़सानवी नस्र, जिसे हम फ़िक्शन कहते हैं, और दूसरी किस्म है जिसे हम गैर अफ़सानवी यानी नॉन फ़िक्शन कहते हैं। और उर्दू नस्र का शुमार, ख़ास तौर से मज़मून निगारी का शुमार, उर्दू के गैर अफ़सानवी नस्र में होता है। मज़मून निगारी के लिए अंग्रेज़ी में एक इस्तिलाह राइज है जिसको हम एस्से कहते हैं। एस्से ये गैर अफ़सानवी सिन्फ़ है जिसका आगाज़ उर्दू में दिल्ली कॉलेज से होता है। सर सैयद अहमद ख़ान और उनके साथियों ने इस सिन्फ़ को बहुत फ़रोग़ दिया, बहुत प्रमोशन हुआ उस ज़माने में। मज़मून की तारीफ़ इस तरह की जाती है कि किसी मौज़ू पर अपने ख़यालात को मरबूत और मुदल्लल अंदाज़ में इस तरह पेश करना कि पढ़ने वाला उसको समझकर मुतासिर हो सके, इसी को हम मज़मून कहते हैं। सर सैयद अहमद ख़ान ने मज़मून निगारी के लिए 3 शर्तों को ज़रूरी करार दिया। नंबर 1, मज़मून का पैराए बयान सादा हो, मतलब उसको सादे अंदाज़ में लिखा जाए। पेचीदा और पुरतकल्लुफ़ उसलूब मज़मून का ऐब है, मतलब उसको मुश्किल बना देना या उसमें ऐसी ज़बान का इस्तेमाल करना जो मुश्किल से मुश्किल तरीन हो जाए, ये मज़मून निगारी के लिए ऐब है। नंबर 2 कहते हैं कि मज़मून की दूसरी शर्त ये है कि जो ख़यालात और जो बातें उसमें पेश की जाएं उनमें दिलकशी हो, मतलब पढ़ने के बाद लगे कि वो उसके तरफ पढ़ने वाला खींचा चला जा रहा है। सिर्फ़ अल्फाज और अंदाज़े बयान का दिलकश होना मज़मून के लिए काफ़ी नहीं है। तीसरी और आखिरी शर्त अच्छे मज़मून के लिए ये है कि मज़मून निगार के दिल में जो बात हो वो पढ़ने वालों तक पहुँचे। इससे मुराद ये है कि मज़मून में जो ख़यालात पेश किए जाएं वो इस तरह मरबूत हों जिस तरह ज़ंजीर की कड़ियाँ एक दूसरे से मरबूत होती हैं, मिली हुई होती हैं। ख़यालात में रब्त ना होना और इंतशार पाया जाना मज़मून का ऐब है। हर पैराग्राफ अपने पहले पैराग्राफ से फ़िक्री सतह पर जुड़ा हुआ होना चाहिए, यानी जितना जो मज़मून लिखा जा रहा है जिस मौजू पर भी, उसका हर लफ्ज़ एक दूसरे से जुड़ा हुआ हो। अब आते हैं उसका हिस्से की तरफ, कैटेगरी की तरफ। तो आम तौर पर हर मज़मून के 3 हिस्से होते हैं। नंबर 1 तमहीद है। तमहीद में वो इब्तिदाई चीज़ें बयान करेगा। जैसे हम अगर ईद के हवाले से मज़मून लिखना चाहते हैं तो ईद का बैकग्राउंड यानी रमज़ान और चांद रात की बातें उसमें होंगी। नंबर 2 अस्ल मज़मून। अगर ईद का मज़मून लिख रहे हैं हम तो अस्ल मज़मून मतलब सुबह से लेकर ईद के दिन सुबह से शाम तक का ज़िक्र उसमें होगा और यही मेन थीम है। और नंबर 3 है इख्तिताम या अंजाम, यानी उसके बाद ये दिखाएंगे कि कैसे ईद की ख़रीदारी ख़त्म हो गई, ईद की खुशियाँ ख़त्म हो गई और इसको हम लोग
پھر کہانی کو یا پھر مضمون کو ہم لوگ سمیٹیں گے۔ تو پہلا حصہ ہے، اس میں کہتا ہے تمہید۔ مضمون کا ابتدائی حصہ تمہید کہلاتا ہے۔ اسے خاص طور پر دلچسپ ہونا چاہیے تاکہ پڑھنے والا مضمون کے ابتدائی جملوں کو دیکھ کر مضمون پڑھنے کے لیے ذہنی طور پر آمادہ ہو جائے۔ تمہید کا حصہ اگر خشک یعنی سوکھا ہوا اور غیر دلچسپ ہوگا تو پڑھنے والا اس کے مطالعے کے لیے اپنے آپ کو آمادہ نہیں کر پائے گا۔ مضمون کے لیے ایک اچھی تمہید مضمون نگار کی کامیابی کی دلیل ہے۔ اس کے لیے فقط انداز بیان کی دلچسپی ہی کافی نہیں، بلکہ تمہید میں جن خیالات کا اظہار کیا گیا ہے انہیں بھی مضمون سے مربوط ہونا چاہیے۔ اچھی تمہید مضمون کو ایک وحدت عطا کرتی ہے، اس کے لیے یہ مضمون کی ابتدائی شکل ہے۔ نمبر 2 ہم لوگ آئیں گے اصل مضمون، جو سیکنڈ حصہ ہے۔ تمہید کے بعد مضمون نگار ان مسائل کی طرف رجوع کرتا ہے جس کے لیے تمہید قائم کی گئی تھی۔ یہ مضمون کا سب سے اہم حصہ ہوتا ہے اور پڑھنے والوں کو زیادہ متوجہ بھی کرتا ہے۔ اسی حصے میں مضمون نگار مضمون سے متعلق اپنے نقطۂ نظر کو پیش کرتا ہے اور اس کے حق میں دلائل بھی فراہم کرتا ہے۔ مضمون کا یہ حصہ زیادہ منطقی، فکر انگیز اور خیال افروز ہوتا ہے۔ مضمون نگار اس حصے میں موضوع سے متعلق مختلف تنقیدی جائزہ بھی لیتا ہے۔ اس حصے کی خوبی یہ مانی جاتی ہے کہ اس میں جذباتی پیرائے بیان سے پرہیز کیا جاتا ہے۔ مطلب یہ کہ کوئی جذباتی جملہ ایسا نہ ہو، بلکہ اپنی پسند اور ناپسند کی بنیاد پر دلائل قائم کرنے کے بجائے منطقی استدلال کی روشنی میں کسی حد تک پہنچنے کی کامیاب کوشش بھی کی جائے۔ مضمون کی اس حصے میں اصل مسئلے کے تمام پہلو روشن ہو کر سامنے آتے ہیں اور پڑھنے والا بھی عقل کی رہنمائی میں رفتہ رفتہ مضمون نگار کا ہم خیال ہو جاتا ہے۔ مضمون کا یہ حصہ باقی حصوں کے مقابلے میں طویل ہوتا ہے اور کئی پیراگراف پر مشتمل بھی ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں آخری حصے کی طرف۔ مضمون کا آخری حصہ اختتامیہ کہلاتا ہے۔ اس حصے میں مضمون نگار مضمون میں بیان کیے گئے تمام پہلوؤں کو کم سے کم الفاظ میں سمیٹ کر حاصل کلام بیان کرتا ہے۔ مضمون کے درمیانی حصے میں جو تفصیلات پیش کی گئی تھیں اور موضوع کے مختلف پہلوؤں کا جائزہ لیا گیا تھا، اس سے برآمد ہونے والے نتائج اختتامیہ میں نہایت مؤثر انداز میں پیش کیے جاتے ہیں۔ اختتامیہ کی خوبی یہ سمجھی جاتی ہے کہ اس کو پڑھ لینے کے بعد قاری کے ذہن میں کوئی تشنگی باقی نہ رہے اور موضوع کے متعلق قاری مضمون نگار کے خیال سے پوری طرح اتفاق کر لے۔ اختتامیہ میں جو نتائج پیش کیے جاتے ہیں، اگر ان کی پیشکش کا انداز واضح، اطمینان بخش اور مؤثر نہیں ہوگا تو پڑھنے والا ذہنی الجھنوں کا شکار ہو جائے گا، اور یہ اختتامیہ کا عیب ہے۔ پورے مضمون کو چند لفظوں میں اس طرح سمیٹ لینا کہ تمام ضروری پہلو سامنے آ جائے اگرچہ دشوار ہوتا ہے، لیکن ایک اچھے اختتامیہ کی یہی خوبی سمجھی جاتی ہے۔ تو ہم نے دیکھا کہ اس میں کیا کیا چیزیں اہم ہیں۔ اب معاون کتب میں اگر آپ چاہیں مضمون نگاری کے حوالے سے تو ان کتابوں سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ فن مضمون نگاری ہے، علامہ اخلاق دہلوی کی کتاب 1939 میں چھپی تھی۔ ایک اور اہم کتاب ہے مولانا آفتاب اظہر صدیقی کی فن مضمون نگاری، یہ 2016 میں شائع ہوئی ہے۔ اس میں تمام باتیں تفصیل سے بیان کی گئی ہیں۔ آپ اس کتاب کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ ریختہ میں یہ کتابیں اپلوڈ کی گئی ہیں آپ کے لیے، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں آپ کے لیے کافی ہیں۔ اب ہم اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ مضمون نگاری کے آغاز و ارتقاء پر بات کریں گے۔ اس کے بعد ہم لوگ دونوں ویڈیو کو ملا کر ایک آبجیکٹیو بنائیں گے تاکہ ہم لوگوں کا مسئلہ حل ہوتا جائے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔